आदम से लेकर अब तक कितने लाख साल गुजर गए, किसी की हुकूमत में दिलों में सुकून हुआ? नहीं। किसी की हुकूमत में जहनों में सुकून हुआ? नहीं, सिवाय अली मुर्तजा के, काबे के काबा के, हल्लाल मुश्किलात के, हम सब के मौला के 4.5 साल की हुकूमत दुनिया के लिए ऐसी आइडियल बन गई कि अगर आज कोई पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना चाहता है तो अली मुर्तजा की पॉलिसीज को देखता है। आज कोई कर्जों को माफ करने के लिए राहत देना चाहता है, रिबेट देना चाहता है, तो अली मुर्तजा की पॉलिसीज को देखता है। तो अल्लाह की आवाज आई, अली का ताल्लुक, अब वजनी बात है बेदारी के साथ, अली का ताल्लुक जमाने से नहीं होगा, अली का ताल्लुक इंसानी फितरत से होगा, मिजाज से होगा। दौर कोई सा भी हो, हर जगह अली मिलेंगे, हर दौर में अली मिलेंगे। इसलिए तो हमने 12 बनाकर भेजे, जहां पहला सुल्तान चला जाए वहां दूसरा सुल्तान आ जाए, जहां दूसरा चला जाए वहां तीसरा आ जाए, और जब अक्सीरियत से आदम की औलाद फैल जाए 12वां 14 के नूर में ढल कर बैठ जाए। आपने मछली देखी है? ये तो मौला की शबी है, मछली से मुतासिर है। मछली क्या करती है? फिश पानी के अंदर जाती है, फिर ऊपर आती है, फिर अंदर जाती है, फिर ऊपर आती है। बीवी ने फरमाया जो मेरा यूसुफ ज़हरा होगा, जो कमाल इलाही होगा, जो कुदरत का कमाल होगा, जो वारिस अंबिया होगा, जो वलियों का वली होगा, जो साहिब जुल्फ़कार होगा, उसकी झलक बस मछली के मानिंद रहेगी। कभी बाहर आएगा, कभी अंदर जाएगा, फिर बाहर आएगा, फिर अंदर जाएगा। तो हम कहेंगे परवरदिगार एक बार बाहर ले आता, फिर अंदर भेज देता। अल्लाह की आवाज आई, दुनिया वाले ये ना समझे कि इनका कयाम कुछ वक्त तक के लिए है, हम इन्हें बता रहे हैं ये अज़ल से थे और कयामत तक रहेंगे। अब जो इनके रास्ते पर आ जाएगा वही बेज़र से अबूज़र बन जाएगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आयत ने भी कहा था वलक़द अरसलना रसूलहु बिल बय्यिनात, हमने रसूलों को वाज़े किताब और दलीलों के साथ भेजा, मीज़ान भी दिया। आगे चल के आयत ने कहा, हम कहेंगे अल्लाह सब कुछ तो दिया, हमें क्या दिया? हम भी तो चाहते ना लेते रहे, देने का हम में है ही नहीं। अल्लाह की आवाज़ आती है सबसे बुरा इंसान है कंजूस, उससे भी बुरा है बकील, उससे भी बुरा है लईन। हम कहेंगे खुदा वो कैसे कि कंजूस ये होता खुद खर्च नहीं करता, चलिए चल जाता है। बकील वो होता है जो ना खुद खर्च करे न सामने वाले को खर्च करने दे। लईन कौन होता है? कि लईन वो होता है खुद तो करता ही, सामने वाला करता है तो उसे तलाशता रहता है, इसने क्यों किया, इसने क्यों किया। अब अल्लाह की आवाज आती, समझो 3 से बचो। जो 3 से बच जाएगा वही मोमिन होगा, वही जन्नती होगा। तो अल्लाह से हमने कहा अल्लाह फिर ऐसा हौसला भी दे दे। अल्लाह की आवाज आए, हौसला देने के लिए नूर का टुकड़ा आएगा, नाम हुसैन होगा। वो वादा करके कहेगा अब्बास जरा वादा तो करो। गाजी अलमदार खड़े होकर कहेंगे 1 रुपया हुसैन के नाम पर खर्च करो, तुम्हें 7 रुपए मिलेंगे। तो मौला ने बता दिया गुर्बत में भी जो अज़्म इलाही को फैला दे उसे शियाने हैदर करार कहते हैं। मैंने कहा परवरदिगार अच्छी बात है, अब हुकूमत को तो बता। अल्लाह की आवाज़ है, देखो तारीख को समेटो, खोलो। हमने खोल दिया, लेकिन तारीख में जाने से पहले हम कहेंगे खुदा अकल की दलील भी दे। अब दलील भी मिल जाएगी। तारीख में है कि मौलाए कायनात की जब 4.5 साल हुकूमत रही तो किसी के हाथ नहीं कटे, ये बच्चा बच्चा जानता है। लेकिन दरबार में मौला जलवा पजीर है, हुसैन के बाबा हैं, हम सब के मौला हैं, नूर मुजर्रब है, तर्जुमाने वही की तामील करने वाले हमारे मौला बैठे। साथ में हसन भी है, हुसैन भी है। अब मैं जुमला कहूँ, आप सुभान अल्लाह की आवाज़ आनी चाहिए। इधर है नादे अली कबीर, इधर है नादे अली सगीर, बीच में है नादे अली अमीर। इधर भी कुरान है, इधर भी कुरान है, ये भी कुरान है।
मैंने कहा था ना कल, अगर समेट दो तो कुरान बनता है, बिखेर दो तो कुरान के पारे 14 सितारे बनते हैं। एक शख्स आया, आने के बाद कहा मौला मुझसे गुनाह हो गया। गुनाह का इतराफ करने के लिए भी बहादुरी चाहिए, हर किसी में वो ताकत नहीं होती, लेकिन अली मुर्तजा की मोहब्बत ने वो ताकत दे दी। अब मेरी बात का आगाज यहाँ से हो रहा है। कहा मौला मुझसे गुनाह हो गया। कहा क्या किया? मौला मैंने चोरी कर ली, लेकिन मजबूरी में की। मौला मुस्कुराने लगे। मौला ने कहा मजबूरी में किया गए काम की सजा आधी है, लेकिन अल्लाह नियत देखता है, खुदा को मालूम है कि कैसे असबाब बन रहे हैं। कहा मौला मेरे लिए क्या हुक्म है? रो कर कहा मौला मेरे लिए क्या हुक्म है? बुलाकर कहा दरबारियों से इसके हाथ नहीं काटना, इसकी उंगलियां काट देना, और उंगलियां भी सिर्फ एक हाथ की काटना, ऐसा ना हो दोनों हाथ की काट लो तो काम करने से माजूर हो जाए। फिर इसके बीवी बच्चों का क्या होगा? हम कहेंगे इसी को हुसैन का बाबा कहते हैं, जो उनका भी ख्याल रखे जो घर में मौजूद हो। इसके सिर्फ उंगलियां काटना। उंगलियां काटी गई। अब जितनी आप खामोशी से सुन रही वैसी आवाज नहीं आनी चाहिए। उंगलियां कटी, उंगलियां कटी, खून बहने लगा। उसने दूसरे हाथ से अपनी कटी हुई उंगलियों को उठाया। देखिए हुकूमत किसे कहते हैं? द बेस्ट किंगडम ऑफ द वर्ल्ड का खिताब ऐसे ही थोड़ी मिल गया। उठाया उंगलियों को, बाहर चला। आम किताबों में है हर जाकिर और खतीब पढ़ता, लेकिन मैं अपने हिसाब से पेश करूंगी। उंगलियों को उठाया, बाहर निकले। अब जो जलने वाले थे ना, समझते हैं, उन्हें तो इशारा चाहिए ना, ताना मारने का बहाना चाहिए। खड़े हो गए बाहर लाइन लगा के, कहते आज बड़ा चाहते थे अली मुर्तजा को, आज कहेंगे तुम्हें भी नहीं छोड़ा। अगर तुम उनकी पार्टी में थे तो तुम्हें बख्शी देते, क्या जरूरत थी कि तुम्हारी उंगलियां काट ली? अब हम ताना देंगे। अल्लाह की आवाज है, तुम ताना दोगे हम तुम पर मिसाल कायम करके रख देंगे। अब जरा देखिएगा, हम तुम पर मिसाल कायम करके रख देंगे। उंगलियों को लिया, बाहर आया, पहले ने ताना मारा, किसने काट दिया? पता है, अक्सर लोग पूछते ना, ताना मार के ढाल के, अपनी बात खुद ना कहनी हो तो दूसरे पर ढाल दो। फला ऐसे कह रहा था, बात ही तो पूछानी है। उसने कहा किसने काटा? उसने मुस्कुराकर पता है क्या जवाब दिया? अब आप सबके हुस्न सवाब को परखूंगी, किसने काटा? अब हम जैसा कोई होता तो फौरन कहते काट लिया, बहुत जुल्म कर दिया, अच्छा नहीं हुआ, इससे तो किसी और से मोहब्बत कर लेता, कुछ दौलत तो मिलती, शोहरत तो मिलती, इख्तिदार तो मिलता। क्यों कि आज किसी नेता के साथ लग जाओ, कुछ ना कुछ तो मिलेगा, आखिर में कोई ना कोई टेंडर का पास हो ही जाएगा। वो भी ना मिला तो डिस्ट्रिक्ट कमेटी में कोई ना कोई पद तो मिलेगा, पोजीशन तो मिलेगी। ये होता है इंसान। लेकिन जहां मोमिन का दिल हो उसकी मार्फत और होती है। ताना दिया, हाथ किसने काटा? उंगलियों को हाथ में लिया हुआ था, कहते खामोश, उसने काटा जिसका हाथ यदुल्लाह है। जिसका हाथ यदुल्लाह है। आगे बढ़ा, फिर एक ने ताना देकर कहा किसने काट लिया है? कहता खामोश हो जा, उसने काटा जो तेरा भी मौला है मेरा भी मौला है। और आगे बढ़ा, फिर ताना मिला, किसने काट दिया? हाथ कट गया, खून भरा, खामोश हो जा, उसने काटा है जो तेरी भी कब्र में आएगा मेरी भी कब्र में आएगा, जो नूर मुजर्रद है। और आगे बढ़ा, जलने वाले पीछे चलते रहे, पूछते रहे, ताने देते रहे, किसने काट दिया? बढ़कर का नफ्स मोहम्मद ने काटा। और आगे बढ़ा, किसने काटा? गदीर के मौला ने काट दिया। और आगे बढ़ा, यानी हाथ कटा है, फजाइल चल रहे हैं, हाथ कट गया, फजाइल चल रहे हैं। फिर आगे बढ़ा, किसने काट दिया? खामोश हो जाओ, अबू ज़र के मौला ने काटा है, खंबर के मौला ने काटा है, उसने काटा है जो दोष पर सवार होकर कैबर के मैदान में पहुंच जाता है। आगे बढ़ा, अब जो उंगलियां थी ना कटी हुई, एक कहीं फेंकी, दूसरी कहीं फेंकी, तीसरी कहीं फेंकी। लोगों ने कहा फेंकते क्यों? उसने बढ़कर कहा जिस चीज को अली काट दे, तवज्जो, जिस चीज को अली काट दे उसका मोमिन से कोई ताल्लुक ही नहीं रहता। इनसे मेरा ताल्लुक टूट गया। एक यहाँ फेंकी, वहां फेंकी, वहां फेंकी, आगे बढ़ा, अब फेंक दी। कोई शियान हैदर कर्रार गुजर रहा था, उसने जो मौला कायनात के फजाइल सुने, हुकूमत के फजाइल, अब तो हाकिम है मौला, उसने जाकर दरबार में कहा मौला अभी अभी आपके फजाइल सुन के आया। इमाम तो उसे कहते हैं जो समुद्र में छुपे हुए खजानों से भी वाकिफ हो। मौला ने कहा क्या सुना? मौला किसी का अभी उंगलियां काटी है। मौला मुस्कुरा, काटी हैं?
मौला बाहर निकला, एक यहाँ फेंकी एक वहां फेंकी, कहता है अली मुर्तजा ने काटी है, काबे के काबा ने काटी है, हलाल मुश्किलात ने काटी है। मौला मुसीबत में है पर आपके कसीदे पढ़ रहा है। मौला मुस्कुराने लगे, मुस्कुरा कर कहा हसन तवज्जो रखिएगा, इसमें बोलना सीखिए, यही है फजाइल रबत। हसन हाथ बदल कर कहते जी बाबा, जाओ अपने भाई को बुला कर लाओ, तवज्जो, जाओ अपने भाई को बुला कर लाओ। हम कहेंगे मौला जो खाका बनाकर भाई बन जाए उसकी तो यहां भी लॉटरी वहां भी लॉटरी, जाओ अपने भाई को बुला कर लाओ। हसन मुस्तबा, देखिए बुलाने वाला कौन है, दूसरी इमामत। बाहर गए, जाकर कहा मेरे बाबा ने याद किया है। अब मौला का नाम सुना ना तो घूम घूम कर फजाइल पढ़ रहे थे, दरबार में आए, हाथ को पकड़े हुए हैं, जो हाथ कटा हुआ, आकर कहा मौला याद किया। मौला ने मुस्कुरा कर कहा रास्ते भर क्या करते रहते हो। मौला लोग ताने दे रहे थे, किसने काटा, हमने बता दिया, काबे के काबा ने काटा है, हलाल मुश्किलात ने काटा है, गरीब के मौला ने काटा है, नूर मुजर्रब ने काटा है, नफ्स मोहम्मद ने काटा है। मौला मुस्कुराते रहे। मौला ने कहा अब तुम हमारे दर पर भी आ गए। मौला मुझे पता है मुश्किल हो तो मुश्किल कुशा है, हाजत हो तो हाजत रवा है। मौला ने कहा अब जरा करीब आओगे। कहता अच्छी मौला आपका हो, बंदा हाजिर, खाकसार हाजिर। मौला ने कहा अपना हाथ दिखाना। उसने कहा मौला ये देखिए कट गई, मैंने फेंक दी, जो इस चीज को आप काट दे उसका हमसे क्या ताल्लुक। मौला ने कहा बेशक जो चीज अदल से काटी जाए, तवज्जो, उसका बातिल से कोई ताल्लुक नहीं रहता। मौला ने कहा हाथ आगे बढ़ा। अब जो हाथ आगे बढ़ा, मौला ने कहा हम इनायत कर दें, हम करम कर दें। इधर से हुसैन मुस्कुराए, इधर से हुसैन मुस्कुराए, उधर से हसन मुस्तफा मुस्कुराए, उधर खुदाई मुस्कुराई। आवाज आई मरहबा, इसी को हुकूमत अलवी कहते हैं। मौला ने कहा हाथ आगे बढ़ाओ, उसका हाथ आगे बढ़ा। कौन टपक रहा था, मौला ने अपना नूरी हाथ आगे बढ़ाया, कहा मेरे हाथ पर अपना हाथ रख दो। अब जो हाथ पर हाथ रखा, मौला ने कहा उंगलियां कहाँ हैं। मौला एक कहीं फेंकी, दूसरी कहीं फेंकी, तीसरी कहीं फेंकी, तवज्जो रखिएगा, तीसरी कहीं फेंकी, चौथी कहीं फेंकी, अंगूठा कहीं फेंक दिया। मौला ने कहा फेंक दिया, अब जरा अपनी आंखों को बंद तो नहीं करोगे। कहा नहीं मौला। कहा बस हाथ पर हाथ रखो। अब जो खाक पर खाक नूर पर आई, मौला ने कहा मैं अली इब्न अबी तालिब असदुल्लाह वजीउल्लाह करीमुल्लाह तुझे हुक्म देता हूं, इसकी हाथ की उंगलियां जहां भी है अभी मेरी बारगाह में हाजिर हो जाए। आप कहां बैठिए, अभी मेरी बारगाह में हाजिर हो जाए। सबने मुड़ के देखा, नीचे से आएंगी, बीच से आएंगी, कहां से आएंगी। तो अब जनाबे सलमान फारसी ना कहेंगे अर्श वाले हैं, अर्श की तरफ देखो, ये खाक वाले थोड़ी हैं। अब सबने जैसे आसमान की तरफ देखा, एक उंगली इधर से उड़ती हुई आई, दूसरी उधर से आई, तीसरी उधर से आई, चौथी उधर से आई, पांचवा अंगूठा आया। मौला ने कहा बिस्मिल्लाह। जैसे बिस्मिल्लाह का हटाओ, हाथ फौरन हो गया। जिंदाबाद जिंदाबाद या अली मदद हक हैदरी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अली। आदि जाकिर तो ये खुद हैं, जिस दिन चाहे दिन मजलिस खिताब कर सकती हैं। बस आप लोगों की हिम्मत की जरूरत है। अल्लाह ने सलामत रखे, इलाही आमीन। तवज्जो रखेगा। अब हाथ कटा, अब फिर चलो, मंजर वही है, जलने वाले भी वही है, लेकिन अल्लाह की आवाज आती वो तो जुमन तशा वो तो जुल्मन तशा। बाहर निकले, हाथ जुड़ गया, हाथ जुड़ गया। किसने जोड़ दिया? फिर मुस्कुरा के कहा उसी ने जोड़ा, ये काबे का कावा कहते हैं। देखिए कह तो पहले भी रहे थे,
लेकिन हम मुसर्रत के साथ फरमा रहे हैं। फिर आगे बढ़े, किसने जोड़ दिया? उसी ने जोड़ दिया, इसे हसनैन का बाबा कहते हैं। फिर कहा अच्छा फिर चले, किसने जोड़ा? नफ्सुल्लाह ने जोड़ा, वजीउल्लाह ने जोड़ा। सब जवाब पाते रहे, चेहरे का रंग उड़ता रहा, वापस जाते रहे। अब एक ने पकड़ के कहा बताओ तो किसने जोड़ा, किसने जोड़ा? अब कोई ऐसे चाहने वाला भी था जो जबान दराज भी था, हासिल भी था, मक्कार भी था। उसने रोक कर कहा सुनो, अगर जोड़ना ही था तो काटा क्यों? सवाल आता है ना अक्सर दिमाग में, अगर जोड़ना ही था तो काटा क्यों? अब देखिए मोमिन किसे कहते हैं? फौरन अज़्म इलाही में भरकर, हुसैन के अज़ादार बनकर, अली मुर्तजा के चाहने वाले बनकर कहते हैं सुनो और समझ, वो वलीउल्लाह है, वो कलीमुल्लाह है, वो ऐनुल्लाह है, वो करीमों का करीम, हम सब के मौला है। हाथ काटना अली की अदालत का पहला तजुर्बा नहीं है, बल्कि उनके आदिल होने की दलील है। मेरा हाथ जोड़ना उनके फाजिल होने की दलील है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो इसे कहते हैं जहां सबक भी मिल जाए, सजा भी मिल जाए और सब कुछ वैसा ही हो जाए। ये है हुकूमत इल्मी। इसलिए इन्हीं के बेटे ने, हमारे मौला इमाम रजा अलैहिस्सलाम ने, जब वली अहद का ओहदा मिला था ना, वली अहद का ओहदा, तो उसने क्या कहा था? मैं बाद में पेश करूं, सिर्फ एक बात जो इससे मंसूब है। क्या कहा था? हम एक काम करते हैं, ऐसा पैसा चलाते हैं जिससे तिजारत बढ़े। आज दुनिया की सबसे बेहतरीन करेंसी डॉलर। किसी भी मुल्क में जाइए, आप पे डॉलर नहीं चलेगा, आपको मनी एक्सचेंज करने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि सबसे ताकतवर पैसा है। मौला ने बैठकर कहा मोहम्मद रशीद, अगर तुम मेरी राय चाहते हो तो सबसे पहले ये रोम का सिक्का बंद करो। कहा मौला फिर क्या होगा? हम अपना सिक्का चलाएंगे। कहा मौला उसमें क्या लिखा होगा? मौला ने कहा सुन, तो खाक है, हम नूर हैं, हम अल्लाह के करीब हैं, न तेरी रजा न मेरी रजा। रजा फरमा रहे हैं, न तेरी रजा न मेरी रजा, अल्लाह की रजा। कहा जब टकसाल को बुला, टकसाल गया, सिक्का है, कोरा था। मौला ने हाथों पर रखा। मौला ने कहा ना तेरी पूछ ना हमारी पूछ, उससे पूछते हैं वो क्या चाहता है। अब हाथ में रखेगा, परवरदिगार तुझे हाजिर नाजिर मान कर ये सिक्का चलाया है। अभी मैं बताऊंगी वो सिक्का क्या है। वो सिक्का है इमाम जामिन, जो आप अपने बाजू पर बांधती हैं, वही तो इमाम जामिन आप लाती हैं ना तबरुक के तौर से। हाथों पर रखकर कहा परवरदिगार जो तुझे सबसे ज्यादा पसंद हो, जिस पर हुकूमत मुश्तमिल हो जाए, तरक्की मिले, परवरदिगार बस जो पसंद हो वही आ जाए। फौरन मौला ने दुआ मांगकर अपनी सबसे छोटी उंगली को उठाया, मस किया। अब जो सिक्का सामने आया, लोगों के चेहरे का रंग बदल गया, उसके बादशाह के चेहरे का रंग बदल गया। अल्लाह की आवाज आई, असली बादशाह उसे नहीं कहते हैं जो गुनहगार बंदों का जिस्मों पर हुकूमत करे, बादशाह उसे कहते हैं जो इंसानों के दिलों पर राज करता हो। अब जो सिक्का देखा तो उसमें ना ये था ना वो था, लिखा हुआ था अलीयुल वलीउल्लाह। कहा देखो, कहा इस पे तो अली का नाम है। मौला ने कहा अभी समझ में नहीं आया, हमारे यहाँ पहला भी अली है, आखिरी भी अली है, पहला भी मोहम्मद है, आखिरी भी मोहम्मद है। इनसे मुराद चाहे पहला ले लो या आठवां ले लो, सारे अली मिलेंगे, सारे मोहम्मद मिलेंगे। सलवात भेजो मोहम्मद वाले। इसलिए तो आपने देखा है ना मुल्कों में क्या होता है। अब मैं नाम क्या लूँ, आप जानती हैं इस्लामिक मुल्कों में असेंबलीज में खड़े होकर जब क्वेश्चन आवर चलता है ना हमारे यहाँ, इतना तो आप समझती हैं, जब पार्लियामेंट में जीरो सेशन भी आता है, फिर क्वेश्चन आवर भी चलता है, तो वहाँ पे क्वेश्चन आवर में एक सवाल किया, जब शिया सुन्नी लॉ खड़े हो जाते हैं तो इंसानियत की बात होती है। इंसानियत जहाँ होगी वहीं नबी के चाहने वाले भी मिलेंगे। क्या हुआ, एक ने सवाल किया कि जब सब ने बैत कर ली थी, इमाम हुसैन ने क्यों नहीं की। अब मैं सबसे आखिर में पेश करूँ, तो कोई था अक्लमंद, उसने उठ कर कहा कभी ये भी गौर किया कि जब हुसैन ने मना कर दिया तो सबने क्यों राजी की। कभी ये भी तो सोचो कि जब हुसैन ने मना किया तो सबने हामी क्यों भरी। अल्लाह की आवाज आई, हक पर अगर एक भी हो तो
علم بردار وفا غازی عباس ہوتا ہے. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اللہ کی آواز آئی، ایک صلوات بھیجو محمد والے محمد کا. اب آپ میرے ساتھ ساتھ رہیے گا کیونکہ مجھے حکم ہے کہ میں بیان کروں. اب آپ بتائیے، ماحول بنایا گیا حکومت علی مرتضیٰ کے بعد. جب یزید کا بابا آیا تخت و تاج پر، اس نے ماحول بنا دیا. ہم کیا کرتے ہیں؟ آپ دیکھتی ہیں جب انڈسٹریز میں کیا ہوتا ہے، کسی ایک انڈسٹری کا نام لینا ضروری نہیں ہے، برانڈ لائے جاتے ہیں. جب برانڈ لائے جاتے ہیں تو سب سے زیادہ پیسہ ایڈورٹائز پہ خرچہ کیا جاتا ہے، اور جو کریٹرز ہوتے ہیں ان کو بلایا جاتا ہے، ان سے کہا جاتا ہے کچھ الگ سا تاکہ لوگوں کو اچھا لگے. اچھا لگے گا، لوگ سوچیں گے، پھر پیسہ لگائیں گے، یہ مشہور ہو جائے گا. سمجھ رہی ہیں آپ؟ یہ مشہور ہو جائے گا. اب علی مرتضیٰ کی حکومت کے بعد فوراً یزید کا بابا تخت پر آ گیا. اس نے کہا ایڈورٹائز کرو. کہا کیا ایڈورٹائز کرو؟ ثم معاذ اللہ، علی مرتضیٰ ڈاکو تھے، وہ لوگوں کا مال لوٹ لیا کرتے تھے. علی مرتضیٰ ثم معاذ اللہ تراویح روک دیتے تھے، نماز نہیں پڑھتے. ثم معاذ اللہ کھا کے دیں، نماز نہیں پڑھتے تھے. ساری باتوں کا ایڈورٹائز ہونے لگا، ممبر سے تورا پڑھا جانے لگا. بے نمازی ثم معاذ اللہ، لٹیرے ثم معاذ اللہ، مال کو لے کر جانے والے ثم معاذ اللہ. ماحول بنا دیا گیا. آپ کہتے ہیں نا کہ بد اچھا بدنام برا، لیکن بدنامی کو روکنے کے لیے کیا کیا جائے گا؟ توجہ رکھیے گا. اب دماغ کا استعمال ہوگا، تلوار کا استعمال نہیں ہوگا. نہیں سمجھے آپ؟ اب دماغ کا استعمال ہوگا، تلوار کا استعمال نہیں ہوگا. کبھی کبھی آپ دیکھتی ہیں جب بڑے بڑے ملکوں میں لڑائی ہونی شروع ہو جاتی ہے تو تیسرا ملک بیچ میں آ کر کہتا ہے ٹائی کر لو، ایگریمنٹ کر لو، لڑو نہیں، اس لیے کہ تمہاری لڑائی میں یہ خاکسار بندے پس جائیں گے. عام جنتا سول وار، توجہ، سول وار ہو جائے گی. بس یہی ہوا جب چاروں طرف سے صدا آنے لگی. ان کے بابا سما معاذ اللہ بے نمازی، حسن المجتبی خلیفہ بن گئے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. آپ علی کی دستال لے کر، تھوڑا لگے گا ایسا کہ بور ہے لیکن سمجھیے گا مجھے حکم ہے اس لیے میں بیان کر رہی ہوں. علی کی دستال لے کر، امامت کی عبا لے کر، رسول کی خوا لے کر، ہو بہو محمد بن کر آپ دوسری امامت کے جلوے میں ڈھل گئے. مولا کے سامنے باتیں آئیں. مولا کہا جا رہا ہے آپ کے بابا ڈاکو تھے، آپ کے بابا ثم معاذ اللہ تراویح نہیں کراتے تھے، آپ پہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے. ثم معاذ اللہ آپ تراویح نہیں ہونے دیتے، آپ نماز نہیں پڑھتے. مولا دیکھتے رہے، سمجھتے رہے. اب دونوں بھائی بیٹھے، بیٹھنے کے بعد کہا کیا کرنا چاہیے؟ توجہ رکھیے گا. کہا جہاں تلوار کا کام نہ ہو وہاں قلم سے کام لے لو. توجہ، قلم سے کام لے لو. مولا نے کہا اچھا. اب مالیہ نے تھوڑی دیر بعد ایک سادہ کاغذ بھیجا. سادے کاغذ پہ کہا اس پہ جو چاہے وہ لکھ لیجئے، میں راضی ہوں. میں نے شروع میں کیا کہا تھا؟ شرط کون لکھتا ہے؟ جو جیتتا ہے. لکھواتا کون ہے؟ جو ہارتا ہے. ساس بہو کی لڑائی ہو جائے، فیملی کورٹ میں میٹر چلا جائے تو بہو کیا کہتی ہے؟ جب تک میں اپنی شرط نہ منوا لوں سسرال نہیں جاؤں گی. میں یہیں سے سمجھ لیجئے. اب اس نے کہا مولا جو آپ لکھنا چاہیں، جو آپ لکھنا چاہیں. توجہ میری طرف. امر عاص نے کہا سوچ لے. وزیر ہے کس کا؟ یزید کے بابا کا. امر عاص نے کہا پھر سوچ لے، پھر سوچ لے. ان کے گھر میں کوئی بھی کام بغیر حکمت کے نہیں کیا جاتا. پھر سوچ، پھر سوچ. کہتا نہیں آنے تو دو لکھ کر. مولا نے 6 شرط لکھی. توجہ کریے گا اور سبحان اللہ بولنے کی کوشش کیجیے گا. مولا نے پہلی شرط لکھی قرآن اور نبی کی سنت پر عمل کیا جائے گا. دوسری شرط لکھی میرے بابا علی مرتضیٰ پر تبرہ نہیں ہوگا. تیسری شرط لکھی تیرے خاندان سے کوئی خلیفہ نہیں بنے گا. چوتھی شرط لکھی جتنے بھی شیعان حیدر کرار ہیں ان پر ظلم نہیں ہوگا. پانچویں اور چھٹی شرط بھی لکھ دی. اب آپ مجھے بتائیے، مولا نے لکھا قرآن اور حدیث پر عمل ہوگا، یعنی نہ پہلے قرآن پر عمل ہے نہ حدیث پر عمل ہے. مولا نے پھر کہا تبرہ نہیں ہوگا، یعنی ثم معاذ اللہ گالیاں نہیں دی جائیں گی. مولا نے بتا دیا اس کا یہ کام ہے. توجہ رکھیے گا. اب کسی نے مولا سے کہا مولا
آپ یہ صلح کیوں کر رہے ہیں؟ توجہ رکھیے گا بیٹا. مولانا نے کہا اس کا ہے دعوی اسلام کا دعویٰ. یہ کہتا ہے میں مسلمان ہوں, میں اسے آشکار کرنا چاہتا ہوں, اگر اس نے ان پیمانے پر عمل کیا تو یہ مسلمان ہے, اور اگر پیمانے کو توڑ دیا تو نہ یہ مسلمان ہے, یہ دشمنان دین ہے. اب جیسے ہی کاغذ پہنچا, 6 شرطیں مولانا نے لکھ دی, کاغذ پہنچا, معاویہ مسکرایا, لعنت اللہ لعنت اللہ, مسکرا کر کہتا ہے آ گئی شرطیں, ہار گئے حسن. یہ کہہ کر سارا مجمع جمع تھا, کاغذ کو پھاڑ دیا. عمر صاحب نے اٹھ کر کہا رک جاؤ, یہ کیا کرتے ہو؟ کہا کیا ہوا, تو نے کاغذ کیوں پھاڑا؟ کہا مجھے کون سی شرطیں ماننی تھی, مجھے تو صرف لکھوانا تھا, دنیا کو یہ بتانا تھا کہ صلح ہو گئی, صلح ہو گئی. عمر نے کہا نہیں, حسن جیت گئے. توجہ, نہیں حسن جیت گئے. وہ لوگ کیسے جیتے کہ حسن مجتبی یہی تو چاہتے تھے کہ وہ شرط لکھ کر دے تو دنیا کے سامنے شرط کو پھاڑ دے, دنیا کو پتہ چل جائے کہ نقلی مسلمان ہے, یہ وارث دین ہے. فوراً احساس ہوا یہ میرے ہاتھ سے کیا ہو گیا. کہتا اب کیا ہوگا؟ کہتے ہیں تو ہار گیا, وہ قلم چلا کر جیت گئے, تو تخت پر بیٹھ کر ہار گیا, اب تو زندگی بھر تک کے لیے لعنت اللہ بن گیا, وہ امر کے شہزادے بن گئے. اور جو رکھے گا, اس لیے تو شہید محسن نقوی صاحب کے بیٹے کا جملہ ہے, جس کا ہے اس کے نام سے پڑھتی ہوں میں, کبھی اپنا نہیں کہا. توجہ رکھے گا, میں نے لکھا کہ امام برحق ہوں اس لیے میں, لیکن داد ملنی چاہیے, خاموشی نہیں. امام برحق ہوں, مولا حسن فرماتے ہیں اپنے لیے, امام برحق ہوں اس لیے میں, جو حق ہے وہ بات لکھ رہا ہوں. امام برحق ہوں اس لیے میں, جو حق ہے وہ بات لکھ رہا ہوں. میں روز ازل سے دن کو دن, روز ازل میں کون تھا؟ 14 ستارے. نور مجرب کون تھا؟ حسنین کا بابا حسن مجتبی, وہ حسین کا نور, وہ نبی کا نور, وہ فاطمہ کا نور. کہ امام برحق ہوں اس لیے میں, جو حق ہے وہ بات لکھ رہا ہوں. میں روز ازل سے دن کو دن اور رات کو رات لکھ رہا ہوں. توجہ, رات کو رات لکھ رہا ہوں, اور میرے قلم کی سیاہی پیام لعنت ہے تیری قاتل, تو صلح نامہ سمجھ رہا ہے, میں تیری اوقات لکھ رہا ہوں. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. صلی اللہ محمد نعرہ صلوات. مولا نے بتایا نہ تو اس کا تعلق قرآن سے ہے, نہ اس کا تعلق حدیث سے ہے, نہ اس کا تعلق اہل بیت سے ہے, نہ اس کا تعلق امن سے ہے. ہر چیز اسلام کا فنڈامنٹل رائٹ کیا ہے, فاؤنڈیشن کیا ہے؟ پیس اینڈ جسٹس. اسی پر اسلام مشتمل ہے, امن اور عدل. عدل سے بنی عدالت, اور سب سے بڑی عدالت ہے عدالت علوی, اور سب سے بڑا امن کا شہزادہ ہے حسن مجتبی. اللہم صلی علی محمد. اب جب شرط پھاڑ دی نا, احساس ہوا یہ کیا کر ڈالا, اب تو ہو گیا نا, بولتے ہیں گئی بھینس پانی. اب کیا ہوا؟ اس نے کہا اب کیا کروں؟ اب ذرا اس کے لفظ دیکھے گا. دشمن کو اپنی کمی کا احساس ہوتا ہے, لیکن اپنی کمیوں کو چاہتا ہے کہ اچھائی بن جائے. اللہ کی آواز آتی ہے اچھائی اور ہوتی ہے, برائی اور ہوتی ہے. میں نے تو خاک کا پتلا بنایا تھا آدم کا, اس کی نمازیں تھی, میں نے لپیٹ کے منہ پر ماری, کہا لے جا, اگر دل میں معرفت نہ ہو توجہ رکھیے گا. اب اس نے کہا کیا کروں؟ ایک دن ٹہل رہا تھا دربار میں, اب وہ ساتھ والے ہوتے نا ایڈوائزرز, پارٹیز میں بھی اس کے ساتھ بھی تھے. اس نے کہا بادشاہ سلامت کیا ہوا, کیوں ٹہلتے ہیں؟ کہا تمہیں نہیں پتا, جب ہم باہر جاتے ہیں ہماری عزت اور ہے, ہم جب باہر جاتے ہیں تو کوئی ہمیں سلام ہی نہیں کرتا, ہم جب باہر جاتے ہیں کوئی ہمیں سلام ہی نہیں کرتا. کہا تو اس میں کیا ہوا کہ روب میں نہیں کرتے ہوں, آپ سے ڈرتے ہوں گے لوگ. کہا نہیں تمہیں نہیں پتا, جب حسن مجتبی چلتے ہیں لوگ جھک جھک کر سلام کرتے ہیں, بلکہ یہاں تک ہے کہ جس گلی سے گزر جاتے ہیں کہتے 3 دن تک یہاں خوشبو آ رہی ہے, جیسی نبی میں سے آتی تھی ویسی حسن مجتبی میں سے آ رہی ہے.
اور عالم یہ ہے کہ کوئی ابا چومتا ہے, کوئی خبر چومتا ہے, کوئی نالین چومتا ہے, اور جہاں سے گزر جاتے ہیں لوگ تبرک کے طور سے خاک اٹھا کے رکھ لیتے ہیں. اب دیکھیں اعتراف کیسے کرے گا؟ ساری مجلس پہ داد نہیں چاہیے, اس پہ چاہیے. اعتراف کیسے کرے گا؟ میں سمجھ رہا ہوں تخت پر تو میں بیٹھا ہوں, دلوں پر حسن کا راز ہے. میں سمجھ رہا ہوں. تو کہا اب کیا کرنا چاہیے؟ دربار میں بلا لو, تحفے دے دو, تحفے دے کر دکھاؤ نا, سونا تمہارے پاس ہے, چاندی تمہارے پاس ہے, تخت تمہارے پاس ہے, بھلے لوگ اس کی طرح ہو. اللہ کی آواز آئی, سونا سونا ہوتا ہے, چاندی چاندی ہوتی ہے, لیکن نور نور ہوتا ہے. نہ نور سونے سے خریدا جا سکتا ہے, نہ چاندی سے خریدا جا سکتا ہے. اور اس نور کی بات نہ کر جس کے گھر میں چاندی فضہ جھاڑو لگاتی ہو. اللہ نے بتایا اس نور کی بات نہ کر. کہا کیا کریں؟ کہا سرکار سونا چاندی گفٹ بنائیے, گفٹ ہیمپر جیسے بنائے جاتے ہیں, مالک بنا کے رکھ لیجئے. اس کے ساتھ کیا کریں؟ اب دیکھیں برابر والا ہی تو ڈبوتا ہے. مالک ایک کام کریں گے, یہ جو بڑے بڑے پردے ہیں نا یہ ڈالنا, کیونکہ آج تک جب وہ چلتے ہیں تو کبھی انہوں نے اپنے ہاتھ سے پردہ نہیں ہٹایا. مولا حسن وہ اپنے ہاتھ سے ہٹائیں گے, ثم معاذ اللہ ان کی جو ہے شان میں کمی آ جائے, کیونکہ آج تک لوگ کبھی کچھ کرنے ہی نہیں دیتے. اچھا پردے ڈالنا, لوگوں کو بٹھانا, کسی سے کہنا اپنی جگہ نہ چھوڑے, مالک آپ بھی بیٹھنے نہیں دینا. آواز آئے گی کس کی؟ بیلول کی. نہیں سمجھی آپ؟ بیلول کی آواز آئے گی. اچھا یہ بیٹھنے نہ دے. جب آئے تھے نا مامون رشید کے دربار میں بیلول, اس نے کہا تھا جگہ تھی نہیں, مامون کا انتظار ہوتا گیا تخت پر بیٹھ گیا. اب آئے مامون کہا تو میرے تخت پر کیوں بیٹھا؟ کہا تجھے معلوم نہیں ہے نبی کی حدیث ہے محفل میں جہاں جگہ مل جائے بیٹھ جاؤ, مجھے تیرا تخت خالی نظر آیا اس لیے میں بیٹھ گئے. دیوانے ایسے ہوتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوگا؟ سونا چاندی سب دکھانا, احساس ہوگا, لوگ پلٹ جائیں گے, حسن مجتبی ثم معادلہ ہار جائیں گے. اللہ کی آواز آئے, ہار اور جیت کا فیصلہ کرنے والا کوئی قاطی نہیں ہو سکتا, اللہ کل شیء قدیر ہو سکتا ہے. اب جو بلانے گیا وہ شیعہ تھا, اس نے جا کر حسن مجتبی سے کہا مولا نیند تو نہیں آ رہی ہے؟ کبھی اسی میں نیند آ رہی ہو, بیدار ہو تو صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. جو بلانے گئے تھے وہ شیعہ تھا. کہا مولا حسن دربار میں آپ کا انتظار ہے. مولا سنبھل کر, شیعہ ہوں, مولا سنبھل کر. مولا نے کہا اگر تم ہمارے شیعہ ہو تو یہ بھی جانتے ہو کہ ہم وقت کے علی ہیں, وقت کا محمد ہیں. مشکل ہوگی تو مشکل کشا بنیں گے, حاجت ہوگی تو حاجت رواں بنیں گے. اب آپ کو یاد ہے نا ISPCS والی بات؟ اب میرے مولا نے پہلا دربار میں قدم رکھنا چاہا, اس نے اشارہ کیا. ابھی تو اشاروں میں بات کرنا منع ہے, یہ اشاروں میں بات کرنا, کانوں میں بات کرنا اس کے دربار کی سنت تھی. چھپ چھپ کر, اللہ کی آواز آئی تم ایسے چھپ چھپ کر کرتے ہو, ہمارا چھپ چھپ کر بھی مدد کرتا ہے, نور میں ڈھل کر کرتا ہے. توجہ, نور میں ڈھل کر کرتا ہے. اب جیسے ہی دربار میں پہلا قدم رکھا, اشارے بازی ہوئی, چھوڑ دو پردے, چھوڑو آنے والے ہیں, پردے چھٹے. مول آگے بڑھے, سب نے اپنی کرسیوں کو تھاما. توجہ رکھے گا, سب کے ساتھ ایک ہی طریقے کو سلوک کیا گیا, کرسیوں کو پکڑ کر بیٹھ گئے. حسن مجتبی نے جیسے ہی دربار میں پہلا قدم رکھا, نور کی خوشبو چاروں طرف پھیلی. اس پہ بھی نہ بولے تو آپ کھانا کھا کے نہیں آئی ہیں. نور کی خوشبو چاروں طرف پھیلی. میرے مولا نے جیسے ہی دوسرا قدم اٹھایا, ایک تیز ہوا کا جھونکا آیا. توجہ, تیز ہوا کا جھونکا آیا, ادھر کا پردہ ادھر گیا, ادھر کا پردہ ادھر گیا. مولا نور کا قرآن من کر اندر تشریف لے کر گئے. مولا کے سامنے جا کر کہتے سن, یہ تیری مخلوق تھی جس نے پردہ اٹھنے نہیں دیا, یہ میری مخلوق ہے جس نے پردہ گرنے نہیں دیا. اب بھی تیری سمجھ میں نہیں آیا, تو اور ہے ہم اور ہیں. اب جب آگے بڑھے نا تو پہلے والا تھا جسے حکم تھا, پیڈ ہوتے ہیں نا لوگ پیسہ لے کر, ووٹنگ بھی ہوتی ہے آج کل, 500 روپے میں ووٹ خرید لو. آخری وقت میں ایمان 500 روپے میں بک جاتا ہے. وہ ایمان نہیں بکتا, وہ خواہشات ہوتی ہیں جو سوچنے اور سمجھنے کی عقل چھین لیتی ہیں. اب کرسیوں کو پکڑ کر بیٹھے ہیں. ایک مرتبہ کو حیدر کرار کے شیر نے
यूसुफ ज़हरा ने, वारिस कुरान ने, नफ्स मोहम्मद ने, नफ्स कुरान ने, नहजुल बलागा ने, नहजुल असरार ने, सूरह दहर ने, सूरह मुज़म्मिल ने, सूरह मसलूल ने, फौरन एक मर्तबा जब अपनी आंखों को इधर किया, जो पहला बैठा था खड़ा होकर कहता बिस्मिल्लाह, मौला मेरी कुर्सी। मौला फिर आगे बढ़े, दूसरे का मौला मेरी, तीसरा एक के बाद एक खड़ा होता गया। अब जैसे पास में गए, सबके साथ एक ही शुरू किया गया, जैसे पास में गए वो जो कह रहा है ना तो कुर्सी न छोड़ना, सारा खेल आज कुर्सी का ही। आपका चीफ मिनिस्टर भी बदल गया इस कुर्सी के चक्कर में, सारा खेल कुर्सी का ही है, कुर्सी न छोड़ना। अब एक के बाद एक खड़े होना शुरू है, अल्लाह की आवाज आई वो तो हिस्सो मंतशा, वो तो जिल्लो मंतशा। जैसे खड़े होते गए अल्लाह की आवाज आती गई। अब जैसे करीब में गए माविया फौरन खड़ा होता, माला मेरा सबने मिलकर कहा हमें तो कह रहे थे खड़े न होना, आज सरकार खुद खड़े हो गए। फौरन कह रहे मैंने तो तुमसे मना किया था, तवज्जो रखेगा, मैंने तो तुमसे मना किया था कोई खड़ा ना होना। पहले ने कहा तुम्हारी समझ में नहीं आया, जब ये हमारे करीब आए ऐसा लगा नबी आ गए, मेरे दिल ने कहा नबी अल्लाह है खड़ा हो जा, मैं खड़ा हो गया। दूसरे ने कहा नबी की खुशबू, तीसरे ने कहा मोहम्मद की तहारत, चौथे ने कहा अली का जमाल, पांचवें ने कहा हैदर का कमाल। सबने कहा अच्छा मालिक हम तो नौकर हैं, आप क्यों खड़े हुए? सारा खेल तो आपका है, आप क्या खड़े हैं? अब सुनिए, एतराफ हुकूमत किसकी है, हसन की है या यजीद के बाबा की है? लेकिन एक एक बोले, बुजुर्ग हो बच्चा हो कोई भी हो, तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा। वो कहता है जब तुम खड़े हुए ना ये मेरे करीब आए, जैसे जैसे बढ़े जैसे जैसे बढ़े मैंने कुर्सी को थाम के रखा, अब जैसे करीब आए मेरे तक से आवाज आई बक बक खड़ा हो जा, जिसका हक है हकदार आ रहा है। मुझे डर लगा, ये आवाज कहां से आई, मैं डर के मारे खड़ा होगा। ये उसी के जुमले हैं, जाके देख लीजिए। मुझे डर लगा, ये डर आवाज कहां से आई? मिंबर से आई, मिंबर से आई। उससे कहता मौला मेरा मिंबर। मौला ने एक जुमला कहा जो तारीफ जुमला, मौला ने कहा तेरे तख्त से हमें कौन की बो आती है, जुल्म की बो आती है, तेरे तख्त पर हम नहीं बैठेंगे। अच्छा मौला के लिए मिंबर लगाया गया, मौला मिंबर पे आया, फिर कहता मौला ये मेरी तरफ से गिफ्ट है पर क्या क्या है? मौला इसमें सोना है, चांदी है, हीरे हैं, पन्ने हैं। अल्लाह की आवाज आई जिनका एक एक लफ्ज सोना हो, एक एक लफ्ज चांदी हो। इधर ज़बान मुबारक को खोलने तो सूरह दहर उतारा है। ये घर से चले तो कुरान चले, ये सो जाए तो आए तो इनके उठने का इंतजार करे। उसे सोना चांदी खाते, मौला ने नोटिस ही नहीं लिया, थोड़ा हो गया, सोने की तरफ नहीं देगा, चांदी की तरफ नहीं देगा, ये कौन सी मखलूक है? न सोने से इम्प्रेस न चांदी से इम्प्रेस, सारी मेहनत बेकार पानी में गई। अब इतनी देर में आए थे ना, हर जाकिर जागरा पड़ता है, इतनी देर में कोई खड़ा हो रहा था दरवाजे पर। मौला ने कहा कौन होता है? जब बुलवा अंदर आया, कहता मौला अपने हाथों से आपके लिए नालैने मुबारक बना कर लाया हूँ। कहा कैसी? कि मौला रोजाना सुबह को वजू करके नमाज पढ़ी एक टांका, अगला दिन आज फिर नमाज पढ़ी वजू किया दूसरा टांका। मौला नालैने मुबारक मोहब्बत से भरा कर लाया हो। मौला ने कहा दौलत लोगे, जाओ ले जाओ। यजीद उसको यजीद के बाप ने कहा सिर्फ इतने से काम के बदले में सोना भी, चांदी भी, हीरे भी, पन्ने भी। मौला ने बढ़कर कहा हमारे दरबार में ना कोई छोटा होता है ना कोई बड़ा होता है, हमारे दरबार में ओहदे नहीं देखे जाते, नीयत देखी जाती है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब नीयत का ताल्लुक है ना, तो किसी ने कहा था वहां समझदार है, अब जो मेरी बहन सो रही है उसे जगा दीजिए, मैं उधर नहीं देखूंगी जिधर वो सो रही है, जगाइए उन्हें, सोने की जगह नहीं है। एक सलवात और पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तवज्जो मेरी तरफ। जब किसी ने प्रोग्राम फिक्स किया था ना, फिक्स करके कहा था जब हम बैठेंगे सेमिनार होगा, सारे खतीब पढ़ते हैं, मेरा बदल चाहा मैं जुमला पढ़ दूं, ये जब सेमिनार होगा तो बच्चों अच्छा खासा हुलिया है, शरीफ इंसान का जैसा होता है। फिर कहा बच्चों आप ये पूछना, हम ये कहेंगे,
لائیو ٹیلی کاسٹ چلے گا, عزت بڑھ جائے گی, دیکھو قبلہ کتنے علم والے ہیں. اچھا, بچوں کو تیار کیا گیا. اسلامک ملک کی بات ہے, نام لینا ضروری نہیں ہے. ایک بچہ کھڑا ہوا, قبلہ قرآن میں کتنی آیتیں ہیں, اور بڑھ کے کہا 6666. الحمدللہ. آوازیں کیا کہنے, کیا علم ہے, کیا علم ہے. توجہ رکھے گا, سوال دیکھیے, جواب دیکھیے, پوچھنے والے کو دیکھیے, بتانے والے کو دیکھیے. توجہ ہے. پھر تیسرا سوال, چوتھا سوال آتا رہا. اب کوئی عقل مند بھی تھا, بچہ تھا, کہتا ہے میں پوچھ سکتا ہوں. یہاں کھڑا ہو کر کہا آپ تو بڑے دانشور ہیں, علم والے ہیں, آپ مجھے بس ایک بات بتا دیجیے. اکثر میرے دماغ میں ایک سوال ہوتا ہے, اس وقت اللہ میاں کیا کر رہے ہیں؟ بچے کا سوال ہے, اس وقت ہمارا خدا کر کیا رہا ہے؟ ہمیں پتا کیسے چلے کہ اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ وہ دنیا تو چلا رہا ہے, لیکن اگر میرا دل جاننا چاہے کہ اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے, آپ بتائیے نا. آپ کا حلیہ اچھا ہے, آپ علم والے ہیں, آپ سب کچھ ہے, آپ بتائیے. وہ کہتے ہیں یہ تو پتا ہی نہیں, یہ تو ہم جانتے ہی نہیں اللہ کیا کر رہا ہے. یہ تو آپ کو نہیں پتا. آپ کے دیکھیں الحمدللہ داڑھی اتنی بہترین ہے, چہرہ اتنا بہترین ہے, آپ تو قبلہ ہیں, آپ کو نہیں پتا اللہ کیا کر رہا ہے. اس نے بڑھ کر کہا نہیں ہمیں نہیں پتا. اب بچے سے ذلیل ہونا. اللہ کی آواز آئی میں چھوٹے سے بڑے کو ذلیل کراتا ہوں. توجہ, میں بڑے کو چھوٹے سے ذلیل کراتا ہوں, مچھر سے نمرود مار ڈالتا ہوں. میں چھوٹے سے بڑے کو ذلیل کراتا ہوں. کہتا بیٹا آپ کو پتا ہے کہ ہاں ہمیں تو پتا ہے اللہ کیا کر رہا ہے. کہ آپ کو بتاؤ کہ آپ جاننا چاہتے ہیں اللہ کیا کر رہا ہے. کہ ہاں کہ اللہ اس وقت محمد اور آل محمد پر درود بھیج رہا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. کہ اللہ اس وقت محمد و آل محمد پر درود پڑھ رہا ہے. بچہ عقل مند ہو تو 13 برس کا بھی حیدر نظر آتا ہے. اب مجھے پڑھنے کی اجازت دیں گے آپ, چند جملے میں پڑھوں گی مولا کے ذریعے سے. کہ جب اب اسلام کی نصرت کر دی علی مرتضیٰ نے, علی مرتضیٰ نے اسلام کی نصرت کی, نبیوں کی نصرت کی, لیکن اسلام کو بچایا حسین ابن علی نے. حسین کی نصرت کس نے کی؟ کہ جب مادر گرامی کی گود میں, نام ہے ام البنین, صلوات پڑھے محمد و آل محمد. جب دنیا میں غازی علمدار آئے, لیکن ایسے نہیں جیسے ان کا حق ہے سو سنیے گا, غازی علمدار آئے, مادر گرامی کی گود میں آئے, وہ نور کا چہرہ, وہ شجاعت کا پیکر. آپ بتائیے وفا کا خدا کہا گیا, وفا کا امام کہا گیا. کیا عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر ٹانگا گیا, انہوں نے وفا نہیں کی؟ جناب موسیٰ بیچارے زندگی بھر تک سانپوں سے لڑتے رہے, فرعون کو پیچھے جھگڑتے رہے, کہ انہوں نے وفا نہیں کی؟ سارے نبیوں نے, جناب اسماعیل علیہ السلام نے, جناب خضر علیہ السلام نے, جناب یحییٰ کو گردن کٹ گئی, لیکن اللہ نے یہ لقب پھر حضرت عباس کو دیا کہ وفا کا قرآن بھی رہے گا, وفا کا امام بھی رہے گا, وفا کا خدا بھی رہے گا. کس لیے کہ جب آئے ہاتھوں پر آنکھیں نہیں کھولی. ام البنین رونے لگی. ام البنین نے رو کر کہا علی مرتضیٰ غضب ہو گیا. کہا کیا ہوا؟ کہ بچہ جب سے میری گود میں آیا آنکھیں نہیں کھولتا. کہا ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. اب گود میں لیا, آنکھوں کو دیکھا, پھر مسکرایا. کہتے حسن, جی بابا, حسین کہاں ہے؟ توجہ, حسین کہاں ہے؟ کہا بھی آئے بابا. جیسے ہی میرے مولا نور کے پیکر حسین ابن علی آ گیا, کہا لو تمہاری امانت. اب جیسے ہی گود میں لیا, حسن ہو بھی رہی ہے نہیں, رکنا ہے, ابھی پڑھنا ہے 2-3 منٹ. صلوات پڑھے محمد والے محمد. آپ مجھے اشارہ کر دیجیے گا جب مجھے رکنا. اب کہا حسین گود پھیلا, گود پھیلائی. مولا نے مسکرا کر کہا عباس. دیکھیے جیسا ان کہا کھڑے ہو کر بھی داد نے تو بھی کہا یہ میرے لیے نہیں ہے ان کے لیے. کہا عباس آنکھیں کھولو, تمہارا بھائی آیا ہے,
आंखें खोली, खोल कर कहा अस्सलाम अलैकुम, फौरन जवाब दिया है मेरे भाई, पहचान लिया? कहा मौला बस आपको देखकर ही तो जिंदगी गुजारनी है। दुनिया में आते वक्त भी गाजी अलमदार को देखा, जाते वक्त भी गाजी ने मेरे हुसैन को देखा जो अपने आप में गाजी अलमदार है। अब क्या हुआ? झूले में लिटा दिया। मंजर क्या है? सारी माँ है, सारी माँ यहाँ पर। मंजर क्या है? एक तरफ होते हैं सूरह यासीन हुसैन, दूसरी तरफ सूरह मुजम्मिल हसन मुस्तफा, बीच में नाद अली कबीर अली मुर्तजा, ये दोनों डोरिया हिलाते हैं, अली मुर्तजा लोरिया सुनाते हैं, झूला झूल रहे हैं। उम्मुल मनीन बैठी मुस्कुरा रही हैं, कहते हैं तू मेरा गाजी, हुसैन कहते हैं ये मेरा अब्बास, हसन मुस्तफा कहते हैं ये मेरा अलमदार। इस्लाम की आवाज आई ये कमरे बनी हाशिम, उधर से आवाज आई माँ की ये मेरा चांद भी तो है, तो पीछे से नाना की आवाज आई अगर आपका चांद है ना तो हमारा वकार है, ज़ैनब का पर्दा है। ठीक है, अब क्या हुआ? जिक्रुल अब्बास बहुत आम सी किताब है, तो हर शिया के घर में मिलेगी। 9 बरस का सिन है, अगर कोई मजलिस पढ़ने वाला भी यहाँ मौजूद है उसी से पूछ लीजिएगा। 9 बरस से लेकर 13 बरस तक का सिन लिखा हुआ है। मौला क्या कर रहे हैं? खाक पर बैठे, मिट्टी पर बैठे खेल रहे हैं, खेले। इतने में कोई दुश्मन आने बैठ आया। आने के बाद कहा क्यों ये अली का घर कहाँ है? अली मुर्तजा। बहुत धीरे से कहूंगी, अब बच्चों में आदत होती है अपने बाप का नाम सुना, मेरे पापा को किसने पुकार लिया? अम्मा का नाम सुना, मेरी अम्मा को किसने पुकार लिया? शायद मैंने बात थोड़ी पढ़ी हो, मुझे याद नहीं है इतना, आगे सुनिएगा। किसने पुकार लिया, किसने बुलाया? अब जैसे सुना तो ये नहीं बताया कि मैं उनका बेटा हूं, फौरन खड़े होकर कहा मजरुल अजायब से क्या काम है? बच्चे हैं, मजरुल अजायब से क्या काम है? खालिक की कौनो मका से क्या काम है? ये ऐनुल्लाह से तुमको क्या काम है? बच्चे हैं। उसने कहा बच्चे आपको क्या लेना देना? कहा हमारे खत पर न जाओ, तवज्जो रखेगा, हमारे खत पर न जाओ, हौसलों के देश में कद और कामत नहीं देखी जाती, अकीदा देखा जाता है, मारिफत देखी जाती है। तवज्जो। कहा अच्छा, सुन लिया थोड़े सी चाय।
बोले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। अब्बास है, अब्बास है, अब्बास है, अब्बास है, हैदर का अल्बास है, अब्बास है, अब्बास है, या अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। अब ताजपुर वाले और जमालपुर वाले दोनों बैठे हुए हैं, यानी इज्जत वाले भी और हुस्न वाले भी। बस वैसे ही मिला के सुनिएगा, वैसे ही दाद भी आनी चाहिए। अब हम मेरे बाबा से नहीं कहा क्या काम है, फौरन कहा क्या काम है अली मुर्तजा से। कहा बच्चा आपको क्या लेना देना, हमें छोटा ना समझो, सिन और साल से हमारी मार्फत को नहीं तोलना। हमारा मुस्कुरा कर कहते हैं दादा आप इतने बड़े सपोर्टर, इतना अच्छा आने वाले हो, काम क्या है, लड़ना है। अब लड़ने का नाम है खड़े हुए कपड़ा झाड़ना शुरू हो गया। हम कहेंगे मौला तो मिट्टी है, अबू तुराब आपके बाप है, ये तो आपके घर के गुलाम है, हुक्म दीजिए अपने आप झड़ जाएगी। तो मौला की आवाज आएगी हमारा घर बस यही तो कमाल लगता है, गुलामों को भी बराबरी देता है। तो गुलामों को भी बराबरी देता है। झाड़ कर खड़े हो, कहते हैं हमसे लड़ लो। अब बड़ा हो और बच्चा सामने से चैलेंज करे कैसा लगेगा, बच्चे से लड़े तो बेइज्जती, मना करे और बेइज्जती। कहा अच्छा बच्चे इतना चाहने वाले हो, मौलाना का बेशक हम चाहने वाले हैं अली मुर्तजा के, लड़ना है हाँ आ जाओ। दूर खड़े हुए थे, 9 वर्ष से लेकर 13 वर्ष तक कसम लिखा, दूर खड़े थे। अब आप बताइए जब बड़ा होगा बच्चे को ऐसे देखेगा और बच्चा होगा बड़े को ऐसे देखेगा। तो सोचा बच्चा है लड़ेगा, एक आध हाथ चलाऊंगा अपने आप गिर जाएगा, आगे बढ़ जाऊंगा। अब दूर खड़े थे, तवज्जो मैंने कहा ताजपुर वाले जमालपुर वाले दोनों बैठे, वैसी दाद आनी चाहिए जैसे मौला कहा बंदा। जैसे करामात चलते हुए हैदर कर्रार के हैदर ने असदुल्ला के असद ने पहला कदम आगे बढ़ाया, फिर दूसरा कदम आगे बढ़ाया, तीसरा कदम आगे बढ़ाया। दूर से बच्चे नजर आए, वो 6 फीट कलर में आएगा। जब सामने आए माथे से माथा मिला, चेहरे से चेहरा मिला, आंख से आंख मिली, हाथ से हाथ मिला, जसद से जसद मिला। दूर से बच्चे नजर आए, जब सामने आए तो 6 फीट के जवान नजर आए। यही हक है मेरे मौला का, जब सामने आए तो 6 फीट के जवान नजर आए। उसने कहा आप तो दूर थे, बच्चे थे, ये कैसे? मैंने कहा जिसकी आंखों पर हसद का चश्मा हो उसे अच्छाई भी बुराई नजर आती है, बुराई भी अच्छाई नजर आती है। मैंने कहा लड़ो, इधर उधर की ना सोचो, लड़ो। अब उसने हाथ चलाया, तवज्जो हाथ चलाया, अल्लाह के बाद हाथ पीछे कर, ये यदुल्लाह का बेटा है। उसने आंख दिखाई, खुदा की आवाज आई आंखें बंद कर, ये अल्लाह का बेटा है। उसने सीना झकड़ा के फैलाया, खुदा की आवाज आई ये सिदरतुल्लाह की बोलती हुई तस्वीर। मैंने सबसे कहा था सबसे टकराना, हैदर से न टकराना, और हैदर ने कहा सबसे टकराना मेरे अब्बास से न टकराना। तवज्जो मेरी तरफ, सबसे टकराना मेरे अब्बास से न टकराना। अब आप बताइए बच्चा सामने रहेगा तो ऐसे मारा, इधर होगा तो ऐसे मारा, इधर होगा तो ऐसे मारा। अब वो मारना चाहता है, सामने मारता है तो गाजी इधर नजर आते हैं, इधर हाथ चलाता है तो गाजी सामने नजर आते हैं, सामने चलाता है तो कभी दाएं नजर आते हैं। अब गाजी ने एक मर्तबा हैदर कर्रार बनकर, अहमद मुख्तार बनकर, गाजी अलमदार बनकर, फक्रे अंबिया बनकर, हैदर कर्रार का हैदर बनकर एक मर्तबा हाथ उठा के जो मारा पीछे जाके गिरे। अब रुके नहीं, दौड़ने लगे। मौला ने कहा दौड़ते क्यों, जरा बता कर तो जाओ, क्यों दौड़ कर जाते हो? अब देखिए दुश्मन भी हो पर जब मौत सर पे आती तो सच बोलता है, सच बोलता है। कहता है जब तुमने मेरे थप्पड़ मारा, हाथ लगा तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे शेर का पंजा मेरे जानों पर आ गया, मेरे बाजू पर आ गया। पलटकर कहता है तुम आम नहीं हो, तुम खास हो, तुम ही हैदर हो, तुम ही अली हो, तुम ही अली हो। मौला ने कहा मैं अली नहीं हूं, मैं अली की दुआ हूं। अगर अली आ गए तो खैबर का मैदान नजर आता है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। 5 मिनट ज्यादा हो जाएंगे, कुछ और पढ़ो, पढ़ दो यार अल्लाह
सल्ली या बास या बास या बास या बास अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। आज तक मेरी समझ में नहीं आई, घड़ी आगे चलती है, मैं आगे चलती हूँ। 1 घंटा 8 मिनट हो गए, बात अभी अधूरी है। अब तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा। चले आप पढ़िए, आप पढ़िए। 6 बरस में हैदर बन गए। 6 बरस लेके 9 बरस, 9 बरस लेके 13 बरस, लिखा हुआ हैदर बन गए। खुदा क्या बात है कि मैंने तो झूले से ही हैदर बनाकर भेजा था। दुनिया ने 9 बरस में कमाल देखा। अब आप बताइए, जब नबी की रहलत हुई, हुकूमत खत्म हुई, यानी कि दुनिया आई है, अब रिसालत गई, इमामत का दौर शुरू हुआ। जो अब्बास इब्ने अबू मुत्तलिब, ये शजरा है उनका, वो जाकर पहुंचे, जाकर कहते हैं अली मुर्तजा, अब नबी तो दुनिया से चले गए, उनके जो तबर्रुकात हैं वो आपके पास हैं, आप मुझे दे दें, क्योंकि मैं खानदान का बुजुर्ग हूँ, मेरे पास अमानत रहेगी, और जो बुजुर्गों के पास अमानत रहे उसकी इज्जत होती है। मौलाना ने मुस्कुराकर कहा, अभी लेकर आते हैं। चाचा जान रुक जाइए, अभी लेकर आते हैं। अंदर गए, जाकर कहते हैं ये नबी की खबा, ये नबी की अबा, ये नबी का अमामा, ये नबी की दस्तार। कहा चाचा जान पहन लीजिए, नहीं समझी, हाँ चाचा जान पहन लीजिए। अब अबा पिनाई, कवा पिनाई, अमामा सर पे रखा, हाथ में दस्तार दी। अब कहा चाचा जान जरा उठिए। चाचा ने कहा मेरे कंधे काम नहीं करते, मुझसे उठाया नहीं जाता, ये कौन सा बोझ है जो मुझ पर रख दिया। अली मुर्तजा ने कहा बस चाचा जान समझ लीजिएगा कि रिसालत का बोझ सिर्फ इमामत उठा सकती है। अब आइए गाजीपन नाश करें, तारीख ने हमें बताया गाजीपन नाश करें। कहा अच्छा, फिर बुलाया, हसन इधर आओ। आए, हसन जरा अबा पहनो, खबा पहनो, ये दस्तार लो। मौला ने अबा पहनी, खबा पहनी, सर पर अमामा रखा, दस्तार ली, टहलना शुरू किया। मौला ने कहा जरा देखो मोहम्मद। फिर कहा हुसैन इधर आओ। कहा अबा पहनो, खबा पहनो, दस्तार लो, अमामा रखो, रखा। फिर चले। मौला ने कहा चाचा अब्बास मोहम्मद। फिर कहा लाओ मेरे लाल। फिर खुद अबा पहनी, खबा पहनी, दस्तार ली, सर पर अमामा रखा। फिर चलना शुरू किया। कहा चाचा अब्बास मोहम्मद। रिसालत का बोझ इमामत उठाएगी, लेकिन जब उसी मारिया ने फिर पलट के कहा अली ये मुर्तजा, आपके पास कोई जली हो तो भेजिए, कोई वली हो तो भेजिए, तवज्जो रखिएगा, कोई जली हो तो भेजिए, कोई वली हो तो भेजिए, लेकिन अजूबे कुरान हसन हुसैन मत भेजिए, वो है मोहम्मद के बेटे, जो आपका बेटा हो भेजिए। 5 मिनट ज्यादा ले लिए मैंने हाई कोर्ट से, तवज्जो रखिएगा मेरी तरफ, आप इधर से नहीं, सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट छोटा हो जाए, तवज्जो मेरी तरफ। कहा तुम्हारे पास कोई जली हो तो भेजो, वली हो तो भेजो। मौला ने अपने 18 बेटों को सामने बुलाया। मैंने उधर जमालपुर में पढ़ा था ना, किसी के घर में 8 बेटे हो जाए, 8 बेटों वाली मम्मी, 8 बेटों वाले अब्बा, अंकल, आंटी, फेमस, वेरी पॉपुलर। किस लिए? शी हैज 8 सन्स, इसलिए वो फेमस हो जाती है। ऐसा है या नहीं है? जिसके 18 बेटे हों, महसूस करिए, 18 बाप अली मुर्तजा, बेटों में कोई हसन, कोई हुसैन, कोई गाजी अब्बास। मौला ने कहा हसन हुसैन आप आ जाइए, अज़ुल कुरान आप मोहम्मद के बेटे। अब मुझे अपने बेटों से बात करनी है। 16 बच्चे। मौला ने कहा मेरे 16 गुलाम मेरे सामने आओ। आए, कहा कौन है जो सिफ़ीन में लड़ेगा? एक ने जाकर कहा बाबा मैं जाऊं। कहा कितनी देर में आओगे? कहते ना कितना टाइम लोगे, कितनी देर में आओगे? बाबा सुबह गया शाम को आया। मौला ने कहा नहीं मुझे जल्दी है। दूसरे आए, कहा बाबा मैं जाऊं, कितना टाइम लोगे? घुटनों में दर्द तो नहीं है? नहीं हो तो बात नहीं करता वजह क्या, कितना टाइम लोगे? बाबा सुबह का गया दोपहर में। मौला ने कहा मुझे जल्दी है। सारे बेटे आते रहे, आखिरी बात चली हुई, सारे बेटे आते जाते रहे। आखिर में उम्मुल बनी के दिल का चैन, गाजी अलमदार, खमरे बनी हाशिम, इजहार खुदा का इजहार, सकीना का सबका, ज़ैनब का पर्दा, खमरे बनी हाशिम आए। आगे कहते बाबा मैं जाऊं, मैं जाऊं। कहते हैं बेटे कब जाओगे, कब आओगे? याद है बात? बैलुल दाना
मौला यूं गया, यूं आया, फौरन कहा कितनी देर? बाबा यूं गया, यूं आया। अगर खैबर याद ना दिला दो तो अब्बास ना कहना। अब मौला ने कहा था ना अपने चचा अब्बास से, इमाम रिसालत का बोझ सिर्फ इमामत उठा सकती है, तो अब इमामत का बोझ सिर्फ इमाम उठा सकता है। लेकिन अल्लाह ने गाजी को क्या मर्तबा दिया। मेरे मौला ने कहा आओ हमारी भी हसरत रही, नहीं समझिया। अली मुर्तजा फरमाते हमारी भी हसरत रही, हम भी कभी अपने आप को लड़ता हुआ देखते। अब्बास सामने आओ, मेरी दस्तार लो, मेरी अबा लो, मेरी खबा लो, मेरा अमामा लो। अब जब बन गए ना हूबहू अली, मौला ने कहा अब ये जुल्फकार भी ले लो। अब चला ना, जरा मैं भी तो देखूं मेरा हाथ कैसा चलता है, मेरा चेहरा कैसा दिखता है, मेरा वार कैसा है, मेरी तलवार कैसी है। कहते हैं बाबा अब वो कह देगा धोखा कर दिया, वो कह देगा धोखा कर दिया। मौला ने कहा धोखे की गुंजाइश शजरा तैयबा में नहीं है। मौला ने कहा अब मेरे करीब आना, मेरे करीब आना। मौला ने क्या किया, पर्दा लिया, अब्बास के चेहरे पर डाल दिया। अब जो रहवार पर सवार हुए ना, जो हाथ थे वो घुटनों से नीचे थे, जो पैर थे वो खत देते हुए चले। मौला ने कहा जाओ सिफीन को खैबर समझ लेना, सिफीन को खैबर समझ लेना। अब जो मेरे मौला गए, आखिरी में दौड़ा मेरे मौला गए, अपना सीधा हाथ उठाया, तलवार चलाई, सर उड़े, 80-80 फीट तक बढ़ गए। अभी पैरा नीचे नहीं आता, क्या आखिरी हो जाता है, कभी दाया हाथ कभी बाया हाथ। मक्कार ने कहा धोखा हो गया, धोखा हो गया। अगर अली को खुद लड़ना था तो पहले बताते, तैयारी ऐसी होती, तीर वैसे होते, तबर वैसे होते। आज की तारीख होती कि बंदूकें होती, तोपे होती, जेट होता, जीरो बम होता, न्यूक्लियर बम होता, तैयारी होती। उसने भी कहा तीर होते, तबर होते, नेज़े होते, प्यादे होते, लश्कर होता। अगर पता होता अली खुद आ रहे हैं। गाज़ी रमदान ने सुनकर कहा मक्कारी तेरा विरसा, मक्कारी तेरा विरसा, शुजाअत अबू तालिब का विरसा। करीब में जाकर गए, नकाब को ऊपर करके कहते अब भी समझ में नहीं आया, मेरे घर में बच्चा बच्चा हैदर है। खंदक खंदक खैबर खैबर हैदर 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 हैदर, मस्जिद मस्जिद मिंबर मिंबर हैदर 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 हैदर, सलमा सलमा बूजर बूजर हैदर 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 हैदर, कौन बना दामाद पैगंबर हैदर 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 हैदर, किसने चीरा कलदे अज़द हैदर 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 हैदर, नारे हैदरी या हैदरी या हैदरी या नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद बच्चे। अब दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, लेकिन आखिरी जुमला में पेश कर रही हूँ। फिर बुलाया मौला कायनात, किसको? गाज़ी अब्बास को। कहा अब्बास ट्रेनिंग देनी है, ट्रेनिंग। अब देखिए शायद कायनात में ऐसा मंजर आया होकर अली ने अली को सिखाया, अब्बास ने अब्बास को सिखाया, असदुल्लाह ने अपने असद को सिखाया हो बहू मोहम्मद ने अपने जैसी दुआ को सिखाया हो। कहा तीर तलवार तबल लेकर आना। गए मौला, कहा बाबा क्या हुक्म है? कहा अब्बास ये रहवार पर सवार आपके खत पैर खत खींचते जाते हैं। अब्बास कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि आपको सिर्फ पैरों से लड़ना पड़ जाए। कहा फिर बाबा ये जो सीन है इन्हें चलाना सीखो, ट्रेनिंग देखिए, सीन को चलाना सीखो। मेरे मौला ने पैरों से सीन को चलाना शुरू किया। फिर कहा अब्बास आंखों पर पट्टियां बांधो। कहा जी बाबा इताअत है। बांधी। कहा अब्बास लड़ो। तीर चलाया, तलवार चलाई, चलाते रहे चलाते रहे। अली ने अली की लड़ाई देखी, ट्रेन करने वाले भी अली, ट्रेन होने वाले भी अली। आखिर में कहा अब्बास हाथ पीछे बांध लो, बस। फरमादार बेटा कभी बाप के सामने नहीं बोलता, लेकिन सर को झुकाकर एक लम्हे के लिए सिर्फ सवाल किया, अताश से मना नहीं किया। कहा बाबा किसी भी जंग में ऐसा नहीं होता कि हाथ न हो। मेरे गरीब मौला की आवाज़ आई, अब्बास कोई ऐसी जंग भी तो हो सकती है जहां आपके हाथ ना हो।
تو کیا ہمارے غازی کی آواز نہیں آئے گی بابا اس وقت میں دانتوں سے کام لوں گا؟ آواز نہیں آئی ہوگی بابا اس وقت میں اپنے سر مبارک سے کام لوں گا؟ بیبیوں یہ جو غازی ہے نا غازی یہ بہت جلالی ہستی ہیں، اور اگر آپ ان کو سکینہ کا واسطہ دے کر کچھ بھی مانگیں گے پورا ہوگا، لیکن جب ان کے مسائل پڑھے جائیں تو سارا خاندان پرسہ لینے کے لیے آتا ہے۔ پرسہ ہی ایسا ہے، زینب کی چادر کا پرسہ عباس، سکینہ کی پیاس عباس، حسین کی کمر عباس، ام البنین کی آنکھوں کی ٹھنڈک عباس، بیوی ام کلثوم کی جان عباس۔ بیویوں جب یہ قافلہ 28 رجب کو سوار ہوا، میں آج نہیں کہوں گی کہ آپ روئیں، آج میں دھیرے سے پڑھتی جاؤں گی، کیونکہ یہ ایسے مسائل ہیں کسی بھی زبان میں پڑھے جائیں۔ بیوی سکینہ اور مولا عباس ہر کوئی روتا ہے، جس کے دل میں انسانیت ہو ضرور گریا کرتا ہے۔ 28 رجب کو جب یہ قافلہ چلنے لگا، بیبی ام البنین نے کہا عباس میں تیری ماں، آخری مرتبہ میں نہیں جانتی کس کے سینے میں دل ہے کس کا پتھر ہے، لیکن میں اتنا جانتی ہوں جس کے بھائی ہیں وہ بہن ضرور محسوس کر سکتی ہے، اور اگر جملہ دل پر لگے سمجھ میں آئے تو ہائے کر دیجئے، ہائے کوئی بہن ویسے نہ اجڑے جیسے زینب اجڑ گئی۔ عباس چل میرے لال میرے ساتھ، آمٹھی لے گئی نبی کی تربت پر، بالوں کو کھولا، دروازے کو بند کر کے بالوں کو کھولا، کہا عباس ایک ہاتھ رکھ میرے سر پر، دوسرا رکھ نبی کی تربت پر، عباس وعدہ کر عباس، اب جسے غازی کے مسائل پر رونا نہ ہو اپنی قسمت کا فیصلہ خود کر لے۔ کہا عباس رکھ ہاتھ، اب غازی نے ہاتھ رکھا، بیوی نے کہا عباس وعدہ کر تیری بہنوں کی چادر چھنتی ہے چھن جائے لیکن آقا زادیوں کی چادر نہ چھنے۔ پھر رو کر کہہ دیا عباس تو فرات سے پیاسا لوٹ آنا لیکن حسین کا بیٹا پیاسا نہ رہے۔ پھر رو کر کہہ دیا عباس وفا دکھانا ورنہ دودھ نہیں بخشوں گی۔ آواز دے کر کہا اماں کوئی آئے نہ آئے لیکن عباس وعدہ کرتا ہے مر جائے گا بیویوں پہ آنچ نہیں آنے دے۔ واہ غربتا واہ محمدہ، سارے گئے، بیویوں نے ماتم کیا، ہر کوئی نہیں روتا، روتا میں نے ہمیشہ کا وہی ہے جس نے کبھی کوئی پریشانی دیکھی، جس نے کسی جوان کو خون میں لپٹا ہوا دیکھا۔ میں نے کل پڑھا تھا نا کہ اگر ایکسیڈنٹ میں کوئی بھائی مر جائے تو چہرے کو کافور سے چھپا دیتے ہیں، کس لیے کہ بھائیوں کا خون بہنیں نہیں دیکھ پاتی ہیں۔ سلام زینب عالیہ پر کٹے ہوئے بازو دیکھیں گی، چھٹی ہوئی مسک دیکھیں گی، تماچے لگتی ہوئی سکینہ دیکھیں گی۔ حوصلہ رکھتے، لیکن میرے بچوں میری بہنوں میری ماں کوئی بخل نہ کرنا۔ سب سے زیادہ سکینہ نے رونا چاہا تھا عباس کو، اور جب کہتی تھی چچا جان کبھی ایک تماچا ادھر سے کبھی دوسرا تماچا ادھر سے۔ اب سکینہ آئی غازی کی بارگاہ میں، آ کر کہا چچا عباس یہ میرا بھائی یہ لب کھولتا ہے بند نہیں ہوتے، بند کرتا ہے تو کھولتے نہیں۔ چچا جان میرا بھائی مر جائے گا، اب بہنیں بیٹھی ہیں نا، اللہ کے بھائیوں کو سلامت رکھے، خدا کوئی غم نہ دے سوائے ہمیں حسین کے۔ کہا میرا بھائی مر جائے گا۔ ایک مرتبہ غازی کے بدن میں تھر تھری آئی، کہتی ہے بیوی میرے ہوتے ہوئے میرا شہزادہ 3 دن سے دودھ نہ پیے، عباس
کر کہا شہزادی آپ مجھے اپنے بابا سے جانے کی اجازت دلا دیں گی؟ کہا میں دلا تو دوں گی لیکن میری ایک محبت والی آپ سے شرط رہے گی۔ چچا جان محبت والی کہا کیا؟ میں سکا بناؤں گی میں اپنے ہاتھ سے سجاؤں گی۔ کہا اچھا اب سکا بننے کے لیے آئے، مشک ہاتھ میں سکینہ کے دی۔ کہا چچا جان آپ کا قد بہت بلند ہے، سکینہ چھوٹی ہے، اب مولا نیچے جھکے، بیوی نے مشک پہنائی، مڑے کہا اماں مل بنین آ کر دیکھیے میرے ہاتھ ہے، سکینہ کے قدم ہے۔ بیویوں جب بھائی مرتا ہے تو بہنیں 40 دن تک رکتی ہے، اور اگر پردیش میں بھائی مر جائے اور بہن کو بھائی کا دیدار کرنے کے لیے نہ ملے تو جب وہ پہلی مرتبہ خبر پہ جاتی ہے تو حوصلہ توڑ دیتی ہے، بس یہ سوچ کے ماتم کیجیے گا کہ اسے رونے بھی نہیں دیا گیا۔ اب آئے مولا سکینہ کو ساتھ میں لے کر، اب حسین نے دیکھا کہ اس کا کمانڈر خمر بنی ہاشم آیا ہے، ساتھ میں سکینہ کو لایا ہے۔ حسین ایک مرتبہ کو کھڑے ہوئے، آئے ماتم کھڑے ہو کر کہا بس غضب کر دیا تو نے۔ کہا وہ کیا ہوا؟ اس کی سواری سے لایا ہے جس کی سواری سے میں رد نہیں کر سکتا۔ اب میں پڑھوں آپ کو رونا نہ ہے نا، گھر جا کے معافی مانگے، ایسے جملے ہیں۔ بلایا سکینہ کو، سکینہ میرا خلیل جو یتیم بیٹھا ہو نا میرے سامنے جس کا باپ نہ ہو، بس وہ محسوس کر لیجیے گا، اور جس کا بڑا بھائی بھی نہ ہو وہ ضرور محسوس کریے گا، اور خدا نہ خواستہ کوئی بیوہ بیٹھی ہو تو بی بی لبابہ کی غربت یاد کر لیجیے گا اور سینے پہ ہاتھ مار لیجیے گا۔ سنیں گی آپ؟ کہا سکینہ میرا قریب ہے، سکینہ قریب آئی، کہا جی بابا۔ سکینہ پانی کیوں منگاتی ہے؟ بابا میرا بھیا پیار ہے، پانی نہیں ملا تو مر جائے گا۔ رویا میرا غریب مولا۔ کہا سکینہ یہ تیرے سامنے کون ہے؟ کہا بابا آپ کے بھیا۔ اب دیکھوں گی وہ کون سی آنکھ ہے؟ کہا آپ کا بھیا۔ سکینہ وہ جو جھولے میں ہے وہ کون ہے؟ کہا وہ میرا بھیا۔ یہ بتا تیرے بھائی کی عمر کتنی ہے؟ بابا 6 ماہ۔ میرے بھائی کی کتنی ہے؟ کہا 32 برس۔ آئے قربان، اب رو کے آنکھوں نے کہا سکینہ بھائی کسی عمر کا بھی ہو بڑا پیارا ہوتا ہے، ایسا نہ ہو مارا تیرا بھی جائے واپس میرا بھی نہ آئے، تو رو رو کے کہے اے کاش امو کو۔ بس مجھے آخری جملہ پڑھنے دیجیے۔ سعادت ادھر گئی عباس کے جانے سے، کمر ٹوٹ گئی حسین کی عباس کے جانے سے، اور کہا بابا یہ کیوں نہیں کہتے اب قیامت ہو گئی؟ کب ہوئی؟ آپ پرسہ دیجئے میری بیوی کو، ہائے ضرور کر دیجئے گا میری بہنوں۔ اب حسین نے کہا بس میرے قریبا، اب سکینہ سے سفارش ہو گئی، میرے قریبا۔ زیرہ کیوں پہنتے ہیں؟ کیوں پہنتے ہیں؟ تاکہ تیر سینے میں نہ لگے۔ خود کیوں پہنتے ہیں؟ تاکہ سر پر برج نہ لگے۔ تلوار کیوں لیتے ہیں؟ تاکہ لڑا جا سکے۔ اب قیامت ہو گئی، آپ بھی ماتم کریے، وہاں محمد وہاں مصیبت۔ حسین قریب گئے، جا کر کہا عباس میرے قریبا قریبا قریبا۔ ادھر زینب نے کہا اماں فضا میرا دل گھبراتا ہے، میرا دل گھبراتا ہے، اماں مجھے برداشت نہیں ہوتا۔ میرا عباس کہاں ہے؟ بتا میرا عباس کہاں ہے؟ عباس جا رہا ہے، عباس جا رہا ہے۔ اب رونا نہ قسمتوں سے فیصلہ کیجیے گا۔ حسین نے کہا عباس میرے قریب آ، اب ہے قیامت۔ عباس وعدہ کر،
کر بلند آواز میں آمین کہیے گا۔ خدا را تیری بارگاہ میں ہم دعا گو ہیں، تو وہ ہے جو سوکھی لکڑی میں جان ڈال دیتا ہے۔ خدا را تجھے اس پل کا واسطہ کہ جب مشق سکینہ پہ تیر لگا تو غازی نے رو کر کہا میں مر گیا سکینہ۔ خدا را تجھے اس پل کا واسطہ جب سر مبارک پر برج لگا رو کر غازی کی آواز آئی، شہزادی اگر آپ نے پتھر کھانے ہیں نا تو میں نے سر پر برج کھا لیا ہے۔ خدا را اس پل کا واسطہ جب آپ کی آنکھ میں تیر لگا تو رو کر کہا بھیا حسن کے جنازے میں تیر دے اس لیے میری آنکھوں میں تیر آیا ہے۔ خدا را جب بازو کٹے تو رو کر کہا میری شہزادیہ کے ہاتھوں میں رسم بندھے گی، عباس کے بازو بھی سلامت نہیں بچ رہی ہے۔ خدا را اس مشکل کے صدقے میں جتنی بائیں بہنیاں موجود ہیں، مجھ گنہگار جتنی حاضران مجلسیاں موجود ہیں، ان سب کی تمام نیک حاجتوں کو بھر لانا۔ خدا را ہم کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی مشکل میں گرفتار ہو جاتے ہیں، تجھے اس بابل ہوائی عباس کا واسطہ ہماری تمام مشکلوں کو دور فرما، اس لیے کہ ہمارا تیرے علاوہ کوئی رابطہ کسی سے نہیں، واسطہ کسی سے نہیں، تو ہی مددگار ہے۔ 14 وسیلے ہیں، ان 14 وسیلوں کے صدقے میں خدا را ہمیں کربلا کی زیارت عطا فرما۔ خدا را وہ دن ہمیں دکھا کہ جس لہر پر جا کر ہم وہ منظر یاد کر کے رو سکتے کہ جب قید سے چھٹنے کے بعد زینب نے کہا تھا بھیا میں وطن تو جا رہی ہوں لیکن سغرا کو کیا جواب دوں، رو کر بھی کہتے رہے بھیا 18 سال کا لائی تھی، ٹوٹی ہوئی برچھی لے کر جا رہی ہوں، 24 سال لائی تھی، خون رونے والے آنسو لے کر جا رہی ہوں۔ خدا را ان کلمات کے صدقے میں بانی مجلس نے جس محبت عقیدت کے ساتھ یہ فرش ادا بچھائی ہے، چاہے وہ امریکہ میں ہو اس وقت یا یہاں پر ان کے گھر والے ہوں، ان کی تمام نیک حاجتوں کو بدلانا، ان کے گھر میں رزق کے دروازوں کو کھول دینا۔ اور آپ تیری ہم تجھ سے دعا کو ہے تجھے وہ جسد کا راستہ کہ جب 13 ضربتوں کے بعد سر مبارک کاٹ لیا گیا، بیوی نے رو کر کہا میرا حسین میرا قریب آ گیا، لیکن زینب پر ظلم بند نہیں ہوا، شروع ہوا۔ ابن زہر نے وہ کہا حسین کا لاشا پامال کر دو۔ خدا را اس یتیم کے صدقے میں ان ٹکڑوں کے صدقے میں کہ میرا حسین کا لاشا ٹکڑوں میں بکھر گیا، ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعدیل عطا فرما اور ہمیں کوئی غم نہ دینا سوائے غم حسین کے۔ دنیا میں ہر غم کم ہو لیکن غم حسین اور ذکر حسین کبھی کم نہ ہو۔ ماتم حسین، ماتم 72 شہدائے کربلا۔